अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हैदर जी और आज एडोबी इलस्ट्रेटर के ट्यूटोरियल में एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की इस वीडियो ट्यूटोरियल में आप जान पाएंगे कि एडोबी इलस्ट्रेटर में हम उर्दू टाइपोग्राफी किस तरह करते हैं, उसके फ़ॉन्ट का इंतखाब कैसे करते हैं और अगर हमें कशीदा की ज़रूरत पड़ जाए तो उसके लिए फिर हम क्या करते हैं। बाकी कंप्यूटर में दस्तियाब खत्ताती के करीब तरीन फ़ॉन्ट कौन से हैं और उससे किस तरह हम मॉडर्न कैलीग्राफी कर सकते हैं। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की जानिब और समझते हैं आज के इस प्रोसेस। तो इस वक्त मैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर हूँ, यह इलस्ट्रेटर मेरे साथ ओपन है। सबसे पहले यहाँ पर मैं एक जुमला लिख लेता हूँ। ठीक है, तो ये एक जुमला मैंने टाइप कर लिया है और मैंने इसकी एक कॉपी ले ली। यहाँ पर मैं फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ जमीन नूरी नस्ताले। इसके बाद मैं इन दोनों को मल्टीपल कॉपी लेके यहाँ पर इसका फ़ॉन्ट चेंज करके बम्बई ब्लैक कर लेता हूँ और इसे आर्टबोर्ड के सेंटर में कर लेता हूँ। इसी तरह इस दूसरे का मैं उर्दू नजद रख लेता हूँ, इसे भी सेंटर कर लेता हूँ। इसी तरह मैंने एक और कॉपी ले ली और इसका मैं फ़ॉन्ट चेंज करके ट्रेड बोल्ड अरबिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर उर्दू में अगर हम फ़ॉन्ट्स की मुआवजा कर ले तो हमारे साथ दो टाइप के फ़ॉन्ट दस्तियाब है। पहली कैटेगरी है उर्दू, दूसरी कैटेगरी है अरबिक। अरबिक फ़ॉन्ट्स है और ये उर्दू लाहौरी तर्ज पर नस्तालिक के फ़ॉन्ट है। अब अगर हम इन दोनों का मुआवजा करते हैं तो यहाँ पर भी ये जो फ़ॉन्ट है ये है महर नस्तालिक। ये कैलीग्राफी के उसूलों पर पुख्ता तरीन उर्दू में जो फ़ॉन्ट है वो यही है। इसके बाद जो जमीन नूरी नस्तालिक है ये कंप्यूटर का बहुत पॉपुलर फ़ॉन्ट है, लेकिन लाहौरी उर्दू नस्तालिक यानी उर्दू खत्ताती के करीब तर भी ये फ़ॉन्ट नहीं पटक रहा। अलबत्ता यहाँ इस फ़ॉन्ट में हमारे साथ एक तीसरा ऑप्शन भी दस्तियाब है और वो है ये कि बिलफर्ज अगर हमें कशीदा की ज़रूरत होती है तो इस आप यहाँ से देख सकते हो कि कशीदा भी कर सकते हैं। कशीदा क्या है? कशीदा भी दर हकीकत कैलीग्राफी में बहुत यूज़फुल कमांड है। इन दोनों के फ़ॉन्ट साइज देख लो आप, एक ही है, लेकिन जब हमने इसे कशीदा कर लिया तो इसके कुछ लफ्ज जो है वो कशीद हो चुके हैं और यू जो है दाएं से बाएं इसी फ़ॉन्ट साइज ने कुछ ज्यादा जगह घेर रखी है। बिलफर्ज हमारे साथ कभी कभार कुछ एरिया होता है कि अगर हम उसमें अरबिक फ़ॉन्ट यूज नहीं करते, हमने उर्दू फ़ॉन्ट ही यूज करना होता है। लेकिन होता क्या है, होता यह है कि बिलफर्ज आप समझ ले कि ये रेक्टेंगल है, इसमें हमने ये फ़ॉन्ट बढ़ाना है। अगर हम इसको बढ़ाएंगे तो ये जो है ना इस जगह से मुतजाविज हो जाएगा और हम चाहते हैं कि इसी जगह के अंदर अंदर हम कुछ ये एरिया फिल कर ले। तो हम करते सिर्फ ये है कि इसे कशीद कर लेते हैं। ये कशीद जो है ना कितना पावरफुल है ये आगे चलकर इसी वीडियो में आप जान पाएंगे। तो अब आप देख सकते हैं कि वही फ़ॉन्ट था, वही साइज था, लेकिन इसने इस पूरे एरिया को कवर कर लिया है। अब दूसरा जो है फ़ॉन्ट हमारे साथ जो है वो है अरबिक। अरबिक में भी बहुत सारे फ़ॉन्ट है। फिलहाल मैं इसका जो मुआवजा है मैं आपको इस फ़ॉन्ट में करके दे रहा हूँ। अब मैं इसी रेक्टेंगल को दोबारा यहाँ ले आता हूँ, इसका कोई कलर चेंज भी कर लेता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। इस शेप को मैं ऊपर ले जाता हूँ और किया जाए तो इस सब फ़ॉन्ट का जो साइज है वो यकसा है 27.50। लेकिन ये जो अरबी फ़ॉन्ट है तो इन्होंने दाएं से बाएं जगह ज्यादा घेर रखी है और इस फ़ॉन्ट को देखे तो इसने जो है ना इससे भी ज्यादा जगह घेर रखी है। इस फ़ॉन्ट को देख ले, ये है अरबी रस्मुल ख़त, लेकिन इन्होंने जितनी जगह घेर रखी है वो गालिबन इसी महर नस्तालिक यानी बगैर कशीदा के जितना ही जगह घेर रखी है। बाद औक़ात ऐसा होता है कि हमें अगर अरबिक फ़ॉन्ट यूज़ करना हो लेकिन हमारे साथ जो है जो जगह है वो कम होती है तो फिर हम इस टाइप का फ़ॉन्ट यूज़ करते हैं। लेकिन अगर जगह इससे भी ज़्यादा तवील हो बिलफर्ज ये, तब हम ये वाले फ़ॉन्ट यूज़ करते हैं कि ये दाएं से बाएं ज़्यादा जगह घेर लेती है। ये भी हम यूज़
یوز کر سکتے ہیں اور اس کو بھی ہم کشید کر سکتے ہیں. مثلاً میں اس سین پر کلک کرتا ہوں اور اپنے کی بورڈ سے شفٹ اور مائنس کا بٹن پریس کرتا ہوں تو آپ دیکھ پائیں گے کہ اس میں جو ہے یہ مزید کشیدہ ہوتا چلا جائے گا. تو یہ تو ہوا اس کا کنٹرول اور فونٹس کا مختصر سا تعارف اور یہ کہ کس جگہ پر ہم کون سا فونٹ یوز کرتے ہیں. اب سمجھتے ہیں فونٹس کی کرننگ کو. میں ان سب کو سلیکٹ کر کے ڈیلیٹ کر لیتا ہوں اور صرف یہ ایک ہی رہنے دے رہا ہوں. کرننگ جو ہے وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہم جو ہے نا یہاں سے کر سکتے ہیں, لیکن اگر میں یہاں سے کرننگ کرتا ہوں یہ جو ہے نا کرننگ ہو چکی ہے, لیکن اب بھی دیکھا جائے تو یہاں پر اسپیس بہت زیادہ ہے. ایسی صورت میں ہم کریں گے یہ کہ یہاں پر اس کو سلیکٹ کر لیں گے اور اپنے کی بورڈ سے آلٹ اور ایرو کا بٹن پریس کر لیں گے تو اس کی یہ کرننگ ہم اس سے کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. یہ تو ہو گیا اس کا کمانڈ کے مطابق کرننگ. لیکن دوسرا طریقہ ہے وہ ہے کیلیگرافک کے رول کے مطابق ٹائپوگرافی کرنا. تو وہ کیسے ہو سکتی ہے اب آپ وہ سمجھ لیں. مثلاً اس کی جو ہے نا میں نے سیٹنگ کرنی ہے خطاطی کے رول کے مطابق. تو سب سے پہلے میں لے آؤں گا یہاں سے گائیڈ لائن کو اور اس ٹیکسٹ کو کنٹرول شفٹ او پریس کر کے کنورٹ ٹو پاتھ کر لیتا ہوں. تو یہ جو ٹیکسٹ ہے یہ اب ٹیکسٹ نہیں بلکہ ایک پاتھ رہ چکی ہے. اور میں اپنے آرٹ بورڈ کو ذرا زوم کر لیتا ہوں. زوم کرنے کے بعد اس پر ڈبل کلک کر لیتا ہوں تو میں اس پاتھ کے یعنی اس ٹیکسٹ کے آئسولیٹ موڈ میں آ چکا ہوں. اب میں نے اس کو مینولی جو ہے یہاں پر ایڈجسٹ کرنا ہے. تو یاد رکھیں کہ جتنے بھی ہمارے لفظ ہوتے ہیں مثلاً الف دال اور ہر وہ لفظ جس میں گولائی نہیں ہوتی اور وہ سنگل لفظ ہوتا ہے تو وہ آپ کو اسی لائن پر رکھنا ہے. لیکن جس میں گولائی ہوتی ہے وہ بھی آپ سمجھ رہے کہ یہ جو گول لفظ ہے اس کی جو گولائی ہے یہ اس لائن سے ذرا سے نیچے رکھی جاتی ہے. یہ مستر کہلاتا ہے. تو اب ہم اس کے مستر کی سیٹنگ کر رہے ہیں. ہم جو ہے نا یہاں پر یہ واو اور بعض اوقات یہ جو الفاظ ہے یہ اس لائن سے اوپر بھی تھوڑے سے رکھ سکتے ہیں لفظ کی خوبصورتی کے لیے. ٹھیک ہے, تو میں اس کی سیٹنگ کر رہا ہوں. ہر لفظ کو قریب کر رہا ہوں کیونکہ یہ ہم نے مینول کرننگ کرنی ہے. اور اب اگر دیکھا جائے یہ دو نقطے اس کے باہر نکلے ہیں یہ میں اس کے اندر لے آتا ہوں. یہ توا جو ہے نیچے کر لیتا ہوں. اور اب آپ دیکھتے جائے کہ یہ جب پروسیجر جب کمپلیٹ ہوگا تو یہ بہت خوبصورت دکھے گا. ٹھیک ہے, اب یہ اینڈ کا جو لفظ ہے یہ ذرا مطلب ہم بہت چھوٹا بھی کر سکتے ہیں. ان کو چھوٹا کر کے ہم یہاں بھی لا کے رکھ سکتے ہیں. اس کو نیچے کر لے, ٹیکسٹ کے قریب کر لے, ان دونوں کو سلیکٹ کر کے یہاں قریب لے آئے. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ جو کرننگ تھی یہاں سے ہم نے کمانڈ کے ذریعے کی تھی اور یہ وہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ بالکل اچھا نہیں لگ رہا. اور یہ جتنے بھی عنوانات ہوتے ہیں وہ ہم اسی ٹائپ پر بناتے ہیں. تو اب آپ دیکھ سکتے ہو دونوں میں آپ موازنہ کر سکتے ہو کہ ذرا سی مینول کام کرنے کے بعد ہم ان فونٹ سے کس طرح خوبصورت سے کام لے سکتے ہیں. لیکن اس کا ایک بیڈ پوائنٹ بھی ہے اور وہ یہ کہ اس میں آپ مزید ایڈیٹنگ نہیں کر سکتے. یاد رکھیں کہ جو آپ کے عنوانات ہوتے ہیں ان کو کرو کر لیا کرے. جو پیراگرافز ہوتے ہیں پیراگرافز میں اس ٹائپ کی کرننگ یعنی مینول کرننگ کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہوتی. اس میں آپ یہی سے کرننگ کر لیا کرے. وجہ یہ ہوتی ہے کہ پیراگراف میں اگر زیادہ ٹیکسٹ ہوگا بالفرض یہاں پر آپ سے کوئی غلطی آ چکی ہے, مثلاً یہاں پر آپ سے کوئی غلطی آ چکی ہے, یہاں آپ نے یا نہیں لکھا, تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ یہاں آپ ڈبل کلک کر لیں گے اور یہاں پر یا ایڈ کر لیں گے تو اس کی تصحیح ہو جائے گی. لیکن یہاں پر اس کی تصحیح ایسی نہیں ہوگی بلکہ یہاں اگر آپ تصحیح کریں گے تو آپ اس کو ڈیلیٹ کریں گے. بالفرض اگر یہ لفظ غلط ہو یہ اس کو آپ ڈیلیٹ کریں گے, دوبارہ سے آپ ٹائپ کریں گے اور اس کا فونٹ آپ وہی مہر نستعلیق رکھیں گے اور اسے اگر چھوٹا لفظ لگ گیا ہے تو آپ اسے بڑا کریں گے. اچھا, یہاں ایک اور چیز بھی نوٹ کر لیں کہ بالفرض آپ نے کوئی غلطی کر رکھی ہو, بعد میں آپ نے فونٹ سائز
छेड़ रखा हो, और आप जब इसका इसी तरह इसकी तस्हीह करती है तो आप ये फ़ॉन्ट साइज कम होता है, इसको इसके मुताबिक किस तरह किया जाना चाहिए। तो वो इस तरह के जो भी आप लफ्ज़ दोबारा टाइप करते हैं तो उसका जो मुसावी लफ्ज़ होता है वो तलाश कर ले। अब इस पूरे जुमले में ये जो एलिस्टर का जो रा है ये इसके मुतवाज़ी है, तो आप ये इसके करीब ले आए, इसको बेशक आप कन्वर्ट टू पाथ कर ले और ये जो है इसके मुताबिक बड़ा कर ले। जी हाँ, ये जब इसके मुताबिक बड़ा हो गया तो मतलब ये फ़ॉन्ट साइज इसके मुताबिक है। अब इसे ज़रा आगे ले आए और इन नुकात को सेलेक्ट करके अपनी जगह तक पहुंचा दे। तो उम्मीद है कि ये प्रोसीजर भी आपने बखूबी समझ लिया। अब हम करने जा रहे हैं, अब हम इसी फ़ॉन्ट्स की मदद से एक उर्दू मॉडर्न कैलीग्राफी करना जा रहे हैं, तो वो भी समझ ले। मैं इसको सेलेक्ट करके डिलीट कर लेता हूँ। ऊपर वाले टेक्स्ट में मैं एक शेर लिख लेता हूँ, गुफ्तम के रोशन अज़ कमर, गुफ्ता के रुखसारे मनास्त। अच्छा, ये अमीर खुसरो का कलाम है और मुझे लग रहा है कि इसका जो दूसरा मिसरा है इसमें मैं कुछ गलती कर रहा हूँ। मैं गूगल ब्राउज़र पे आके ये सर्च कर लेता हूँ, आया ये शेर सही है भी या नहीं। जी, ये मैंने गलत लिखा था, इसकी तस्हीह मैंने इंटरनेट से कर ली और दुरुस्त शेर ये है, गुफ्तम के रोशन अज़ कमर, गुफ्ता के रुखसारे मनस्त। तो ठीक है, ये तो हो गया शेर। अब हमने इसकी एक मॉडर्न कैलीग्राफी करनी है और इसी फ़ॉन्ट में करनी है, लेकिन इस फ़ॉन्ट का सबसे बैड पॉइंट ये है कि इसमें कशीदा नहीं है। महर नस्तालिक है तो अगरचे बहुत खूबसूरत फ़ॉन्ट, लेकिन इसमें कशीदा की सहूलत नहीं। तो अगर हमें कशीदा की ज़रूरत पड़ती है तो हम जो है इसमें कशीदा भी करेंगे। वो कशीदा कैसे होगा वो भी आप जान पाएंगे, लेकिन फ़िलहाल मैं इसे करता हूँ। इस शेर का पहला मिसरा है, मैं सिर्फ इसे ही कंपोज करता हूँ 2 लाइनों में। तो सबसे पहले मैंने करना यह है कि कंट्रोल शिफ्ट ओ कन्वर्ट टू पाथ कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं जो है इसको सेलेक्ट करके कट कर लेता हूँ, दोबारा आइसोलेट मोड से आकर पेस्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ ये जो लफ्ज़ है रोशन और रुखसार, ये तो हमने नुमाया लिखने हैं, तो इसके लिए लेकिन यहाँ पर एक मसला है कि ये रोशन लफ्ज़ अगर हम इसको नुमाया करते हैं तो इसको कशीद कैसे किया जाए। कशीद करने के लिए दोबारा मैं यहाँ पर आ जाता हूँ अपने गूगल ब्राउज़र पर और यहाँ पर मैं टाइप कर लेता हूँ या लिख लेता हूँ नस्तालिक, लाहौरी नस्तालिक। लाहौरी नस्तालिक से मुझे यहाँ पर कुछ ऐसा रिज़ल्ट तो नहीं मिल रहा कि जिसमें हमें सीन जो है वो कशीद मिले, लेकिन देखते हैं कि कुछ शायद मिल ही जाए। लेकिन अगर ना भी मिले तो यहाँ मैंने एक चीज़ नोट कर ली है और वो है ये लाहौर नस्तालिक का मश्क है, अलिफ से या के तख्ती का मश्क है। मैंने इसको कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद मैंने क्या करना है, इसको ज़रा छोटा कर लूँगा और ये जो लफ्ज़ रोशन हमने कशीद करना है ये हमें यहाँ मिल रहा है। इसको हमने सिर्फ और सिर्फ ड्राइंग के लिए यूज़ करना है, तो मैंने पेन टूल ले लिया और यहाँ क्लिक कर लूँगा, यहाँ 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 और यहाँ। इसको मैं स्विच कर लूँगा स्ट्रोक में, इसका स्ट्रोक साइज ज़रा कम कर लेता हूँ। अब मैंने करना क्या है कि शिफ्ट सी यानी एंकर पॉइंट टूल ले लेता हूँ। एंकर पॉइंट टूल लेने के बाद मैं जो है इसकी सेटिंग कर लूँगा, इन सीन के मुताबिक मैं इसकी ड्राइंग कर लूँगा। इसको ज़रा जूम कर लेता हूँ। जूम करने के बाद इस वाले एंकर पॉइंट को सेलेक्ट करके मैं थोड़ा सा राउंड कर लेता हूँ और ये जो है ये भले इसी तरह ही रहे। अब आगे आप समझ लेंगे कि हम करने क्या जा रहे हैं। तो मैंने कशीद हासिल कर लिया और इसको मैं डिलीट कर लूँगा। अब यहाँ मैंने ये जो लफ्ज़ रोशन है ये नीचे ले आना है। अच्छा, यहाँ एक और बात नोट कर ले कि इस फ़ॉन्ट के जो नुकात है यानी नुक्ते, ये भी बहुत बेढंगे से है। ये नुक्ते भी हम इसमें नहीं लगाएंगे, नुक्ते भी हम अपने बनाएंगे। वो कैसे बनते हैं वो भी आप देख लेना। इस सीन को मैं डिलीट कर लेता
لیتا ہوں, یہاں لا کر میں اسے رکھ لیتا ہوں. یہاں لا کر رکھنے کے بعد آپ دیکھ لے کہ اس کی سیٹنگ کر لے, بالکل تسلی سے ان دونوں کو سلیکٹ کر لے, لیکن سلیکٹ کرنے سے پہلے اس کی ایک کاپی لے کر رکھ دے, کیونکہ ہمیں اس کی ہو سکتا ہے نیچے بھی ضرورت پڑ جائے. میں نے ان دونوں کو سلیکٹ کر دیا. شیپ بلڈر ٹول لے کر یہ باہری اس کا میں ڈیلیٹ کر لوں گا, اور اب میں اسے یونائٹ کر لیتا ہوں. یونائٹ کرنے کے بعد آپ اس میں یہ کلر فل کر لے. یہ مستر جو ہے آپ کو بتایا تھا کہ یہ الفاظ اس گول دائرے سے ذرا سے اوپر ہوتے ہیں, تو اب میں اس کی سیدھ میں یہاں لا کے رکھ لیتا ہوں, اور اب ایک گائیڈ لائن لے لیتا ہوں. گائیڈ لائن لینے کے بعد یہ جو حروف ہے یہ میں یکساں چھوٹے کر لوں گا. اس کمر کو میں ترتیب میں لے آتا ہوں, اس کو سلیکٹ کر لے اور اس کے قریب کر لے. یہ نقاط اڑا لے, یہ ہم نے ابھی لگانے ہیں, کیسے لگیں گے یہ بھی آپ دیکھ لیں گے. گفتم کے نقاط بھی اڑا دے, اس کو بھی قریب کر لے. ٹھیک ہے, یہ ہو گیا. اب جو ہے آپ لا کر اس کو بے شک یہاں اس کے اوپر رکھ لے, یا ایسے کرتے ہیں یہاں آگے ہی رکھ لیتے ہیں, وہ بھی ہم اسی لائن پر رکھ لیں گے. ٹھیک ہے, یہ اچھا ہو گیا. اب اس کو ہم سلیکٹ کر کے ذرا سا اوپر لے جائیں گے, اور یہ جو حروف ہے اس میں سے میں نے صرف یہ لفظ رخسار کو نیچے لانا ہے. پہلے تو میں اسے ان گروپ کر لیتا ہوں. ان گروپ کرنے کے بعد لفظ جو رخسار ہے یہ میں نیچے لے آتا ہوں. ان سب کو سلیکٹ کر کے ذرا اوپر لے جاتا ہوں تاکہ ہمارے کام میں رکاوٹ پیدا نہ ہو. اب اس لفظ رخسار کو بھی ہم نے اسی طرح کشید کرنا ہے, تو اس کے لیے اب آپ دیکھ لیں تو یہ جو لفظ ہے اس کو میں سلیکٹ کر کے ڈیلیٹ کر لوں گا. یہ جو دو پارٹ ہے یہ میں لا کر اسے یہاں رکھ لیتا ہوں. اب اگر دیکھا جائے اس کی جو ترتیب ہے یہ بھی ہم نے ابھی کرنی ہے, کوئی ٹینشن نہیں. پہلے اس کو زوم کر لے, زوم کرنے کے بعد دیکھ لے ڈائریکٹ سلیکشن ٹول سے یہ اینکر پوائنٹ سلیکٹ کر کے ذرا نیچے کر لے. ٹھیک ہے, یہ بہتر ہو گیا. اب کرنا یہ ہے بھیا کہ ان دونوں کو سلیکٹ کر لے, شیپ بلڈر ٹول لے لے, اور یہ جو پارٹ ہے اس کو ریموو کر لے اور اسے بھی یونائٹ کر لے. یونائٹ کرنے کے بعد اب آپ دیکھ پائیں گے کہ یہاں پر کچھ مشقت پیدا ہوئی ہے. اس کو آپ سلیکٹ کر لے, آ جائے اسموتھ ٹول میں, اور اسے آپ اسموتھ کرتے جائے کرتے جائے کرتے جائے تا وقت یہ کہ یہ اسموتھ ہو جائے. جی, یہ اسموتھ ہو گیا. اب اس کو بھی اسموتھ کر لے, یہ بھی اسموتھ ہو گیا. اب یہ کچھ بہتر ہے. اب یہاں پر دیکھتے ہیں, پہلے تو ہم اس میں بھی کلر فل کر لیں گے, اور یہ جو حروف ہے یہ سین, بلکہ اس میں اب آپ ایسا کر لے کہ یہاں پر یہ جو اینکر پوائنٹ ہے اس کا یہ اس کے مطابق کر لے, اور یہ جو اینکر پوائنٹ ہے یہ آپ اس کے مطابق کر لے. اب ان دونوں کو سلیکٹ کر کے بے شک آپ یونائٹ کر لے. یونائٹ کرنے کے بعد بھی اگر آپ کو اس میں کچھ مسئلہ دکھ رہا ہے تو یہاں پر بھی آپ اسموتھ ٹول سے کام لے لے, اور اس لائن کو بھی آپ بے شک اسموتھ کر لے. اب ہم نے کرنا کیا ہے بھیا کہ اس لفظ کو ہم یہاں پر لے آئیں گے, یہ بھی ہم یہ اس کا نقطہ بھی ہٹا دیں گے, اور یہاں پر میں ایک اور گائیڈ لائن لے آتا ہوں, یہاں ایک اور گائیڈ لائن رکھ لیتا ہوں. ان دونوں کو سلیکٹ کر کے سینٹر کر لیتا ہوں. اب یہ جو حروف ہے یہ بھی ہم نے چھوٹے کرنے ہیں اس جتنے, لیکن اب ہمیں آئیڈیا کیسے ہوگا کہ یہ اسی سائز میں ہوں گے. تو پہلے میں اس کا کلر سرخ کر لیتا ہوں, اور اس کے بعد آ جاتا ہوں یہ جو کے کا لفظ ہے یہ ہمیں وہاں مل رہا ہے, یہ میں اس کے اوپر رکھ لیتا ہوں, اور یہ دونوں کے لفظ جو ہے یہ مساوی ہو جائیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہمارا جو باقی حروف ہے اس کا فونٹ سائز بھی اس کے مساوی ہو چکا ہے. تو جی ہاں, یہ آپ نے دیکھ لیا کہ بڑے لفظ کو ہم چھوٹے حروف کے مساوی کس طرح کرتے ہیں. تو یہ بہت آسانی سے ہو گیا. اب میں لا کر اس کو یہاں رکھ لینا ہے, اور لفظ مناس کو یہاں لا کے رکھنا ہے. اگر دیکھتے ہیں تو یہاں ہمیں کچھ جگہ بچ رہی ہے, اس میں ہم مزید ایڈجسٹمنٹ کر لیتے ہیں. اب باری آ رہی ہے نقاط کی, کہ نقطے جو ہے ہم وہ اس میں ہم نے لگانے ہیں, لیکن یہ جو نقطے ہیں یہ اچھے نہیں ہیں, اس لیے یہ ہم نے ڈیلیٹ کیے ہیں. تو دوبارہ سے ہم اسی پیج پر آ جاتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں کہ کوئی اچھا سا نقطہ کہاں استعمال ہوا ہے. یہ نقطے مجھے کچھ اچھے لگ رہے ہیں, میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں, لے آتا ہوں السٹریٹر میں.
ये फाइल चूँकि अच्छी रेजोल्यूशन में है, पहले हम इसे ट्रेस करके देखते हैं कि अगर ये अच्छी तरह से ट्रेस हो रही है तो ठीक, और ये मेरे ख्याल में बहुत बखूबी ट्रेस हो चुके हैं। तो यहाँ से मैं ये 2 नुक्ते और ये एक नुक्ता ले आता हूँ, बाकी इन सब को डिलीट कर लेता हूँ। अच्छा, आपको ये जो एराब है ये भी अगर आपको ढूंढने हो तो इसी तरह इन्हीं कैलीग्राफी से ये एराब ढूंढ कर रख ले अपने साथ, ये भी आपके काम आ जाते हैं, एक फाइल में रख ले। फिर मेरे पास तो है, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, फिलहाल मैं इसे डिलीट कर लेता हूँ। और अब इन दोनों नुक्तों को सिलेक्ट करके यहाँ छोटा कर लेता हूँ। अब जो है यहाँ आप ये भी समझ ले कि ये जो नुकात है ये भी हमने इस खत के मुताबिक करना है, तो इसमें मैं फ़िलहाल कोई कलर फिल कर लेता हूँ। और ये जो नुक्ता है ये यहाँ से लेकर यहाँ तक जो मोटाई है ये कत कहलाता है, और ये कत हमें यहाँ भी मिल रहा है। तो ये कत इस खत के मुताबिक यानी उसके मुसावी करना है, तो ये भी उसी के साइज़ में हो जाएगा। मैं इसे छोटा कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये दोनों खत मुसावी हो चुके हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि अब ये नुक्ता इस फ़ॉन्ट के मुताबिक है। तो अब मैंने करना यह है कि ये जहाँ जहाँ जितने नुक्ते इस्तेमाल हो रहे हैं ये मैं वहाँ पर रख लेता हूँ। अब जो है यहाँ पर इस मीम का जो खत है ये हम इससे मुसावी कर लेंगे जी। अच्छा, यहाँ पर जो है ये कलम 1.5 गुना ज़्यादा होता है मीम, तो ये एहतियात रख के इसलिए ये मैंने थोड़ा सा छोटा रखा है। अच्छा, यहाँ हमें एक नुक्ते की भी ज़रूरत है, तो एक नुक्ते के लिए आप करें ये कि ये हमारे साथ मौजूद है, मैंने इसकी कॉपी ले ली, इसको भी मैं छोटा कर लूँगा इसके मुताबिक करके, ये नुक्ता मैं अस पर रख लूँगा। अच्छा, अस पर रखने के बाद हमें आइडिया हो रहा है कि इसकी जो स्पेस है ये कुछ ज़्यादा हो चुकी है, बल्कि ये हम यहाँ भी लगा सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। अब इसकी मैं कॉपी ले लेता हूँ और यहाँ गुफ्तम पर जो है ना एक नुक्ता लग रहा है, और एक ता पर ये भी मैं यही एक लाइन में ही रख लेता हूँ। लाजमी नहीं है कि आपने यहीं पर इसको घुसेड़ना है। यही काम इन 3 नुक्तों को कॉपी करके मैं यहाँ पर भी ले आता हूँ। आखिर यहाँ भी इसकी ज़रूरत है, और इन नुक्तों को बेशक हम ज़रा नीचे कर लेंगे, ये ऊपर बहुत बुरे लगेंगे। ये तो हमारी जो कंपोजिशन है वो हो चुकी है बिल्कुल रफ सी, लेकिन आप जब ठहर कर खूब तसल्ली से इससे काम लेंगे बहुत अच्छा काम लिया जा सकता है इससे। इसको मैं ग्रुप कर लेता हूँ। और अब हमने करना क्या है कि ये जो हमने कैलीग्राफी की है इसको हम मॉडर्न से फ्रेम में बनाते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना है कि यहाँ पर मैं एक सर्कल ले लेता हूँ, इसका स्ट्रोक रिवर्स कर लेता हूँ, स्ट्रोक का साइज में थोड़ा सा कम कर लेता हूँ, और उसे ज़रा सा रोटेट भी कर लूँगा थोड़ा सा। ठीक है, रोटेट हो चुका है। इसमें कलर फिल नहीं है, तो इसमें मैं कलर भी फिल कर लेता हूँ। कलर इसलिए फिल कर रहा हूँ कि अभी आपको कुछ देर बाद शायद आइडिया भी हो जाए। अब मैंने इसकी कॉपी ले लेनी है, Ctrl+C Ctrl+F, कॉपी ले ली। इसको अब दूसरी रुख पर मैं ज़रा सा रोटेट कर लूँगा, इसमें कलर फिल कर लूँगा ब्लैक, और इसका स्ट्रेकिंग ऑर्डर चेंज करके इसे नीचे ले जाता हूँ। अब ये जो हमारे लफ्ज़ है इसको ज़रा सा नीचे कर लेंगे, चाहे तो इस फ्रेम को थोड़ा सा करीब भी कर लेंगे। ये अच्छा हो गया, लेकिन यहाँ पर नुक्ते नहीं हैं, हमने यहाँ नुक्ते भी लगाने हैं भैया। अब मैं अपने इस टेक्स्ट को थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ। अब मैंने करना क्या है कि एक और रेक्टेंगल ले लेता हूँ रेड, और इसको मैं कर लूँगा मल्टीप्लाई, और इसे सबसे नीचे ले जाता हूँ और आर्टबोर्ड के सेंटर में भी कर लेता हूँ। अच्छा, ये जो 2 शेप है इसको भी सेलेक्ट करके आर्टबोर्ड में सेंटर कर लेता हूँ। अब मैंने यहाँ एक और रेक्टेंगल ले लेना है, इसमें मैंने यही रेड कलर फिल किया। रेड कलर को अगर नोट किया होगा आप, हमने इसे मल्टीप्लाई भी किया था। इसकी मैं ओपेसिटी ज़रा कम कर लूँगा, तो ये जो ब्लैक कलर यहाँ यूज़ हुआ है ये भी ऑलरेडी मल्टीप्लाई हो चुका है, क्योंकि मैंने यही रेड कलर आई ड्रॉपर टूल से सेलेक्ट किया, और यहाँ आप देख लें ये मल्टीप्लाई है। इसे ज़रा बढ़ा लेता हूँ और इसी नहज की कॉपी में लाकर इसकी यहाँ रख लेता हूँ। ये देखते जाए, ये समझ ले जैसे हम इसका मिरर इफेक्ट बना रहे हो। अब मैंने करना क्या है कि यहाँ पर एक छोटा सा डॉट ले लेना है, इसमें भी हम यही कलर इसी ओपेसिटी के साथ इस्तेमाल कर लेंगे, बल्कि इसकी ओपेसिटी हम 100% कर लेंगे। अब मैंने करना क्या है, मैं ट्रांसफॉर्म में चला जाता हूँ, डिस्टॉर्ट एंड ट्रांसफॉर्म यहाँ पर आ जाए। 4 पिक्सल पर
اس کی کچھ کاپیاں بنا لے. ورٹیکل 4 پکسل پر اس کی ہم نے کچھ کاپیاں بنا دی. 4 پکسل بہت کم ہے, وہ ایک دوسرے کے اندر گھسے ہوئے ہیں. یہ میں ذرا بڑھا لیتا ہوں, 7 پکسل کر دیا میں نے. 7 پکسل پر ورٹیکل اس کی 4 کاپیاں میں نے بنا دی اور میں اسے اوکے کر لوں گا. اوکے ہو چکا ہے. اسے ذرا قریب لے آتا ہوں. قریب لانے کے بعد میں اس کو سلیکٹ کر کے دوبارہ سے ٹرانسفارم میں چلا جاتا ہوں. میں نے ٹرانسفارم کا کی بورڈ شارٹ کٹ کی ڈیفائن کی ہے, تو میں اپنے کی بورڈ سے صرف 9 پریس کرتا ہوں تو ٹرانسفارم میرے سامنے اوپن ہو جاتا ہے. اس دفعہ میں نے اس کی ہورزنٹل کاپیز لینی ہے اور وہ 7 پکسل پر ہم نے ورٹیکل کاپی لی تھی, تو یہ بھی 7 پکسل کر لیں گے. اور اس کی جو کاپیز کی تعداد ہے یہ ہم اپنے حساب سے کچھ بڑھا لیں گے. جی اتنی کافی ہے, اور 14 میں نے لے لی اور اسے اوکے کر لیا. اب چاہے تو آپ اس کو تھوڑا سا چھوٹا بھی کر لے, وہ کچھ بہت زیادہ ہو چکا تھا, اس کا سائز کچھ بہت بڑھ گیا تھا. اور اب جو ہے آپ دیکھ لیں کہ اس کا جو تو ٹھیک ہے, میں نے اس کو ذرا سا ریسائز کر دیا ہے. اب میں نے کرنا کیا ہے کہ یہ شیپ جو یہاں پر لا کے رکھا ہے سیم اسی طرح ایک کاپی میں اس کی یہاں پر بھی لا کے رکھ لیتا ہوں اس کے اپوزٹ سائڈ پر. ٹھیک ہے, یہ بھی ہو گیا. اب میں آ رہا ہوں یہاں پولیگون ٹول لے رہا ہوں, ایک شیپ ڈرا کر لیتا ہوں, اس کا سوئچ کر لیتا ہوں. یہ جو اس کا سٹروک ہے یہ تھوڑا سا بڑھا لیتا ہوں. بڑھانے کے بعد ڈائریکٹ سلیکشن ٹول سے یہ سارے پاتھ میں اس کے ڈیلیٹ کر لیتا ہوں. اور اب بھیا میں نے کرنا یہ ہے کہ اس کو ذرا سا روٹیٹ کر لینا ہے. روٹیٹ کرنے کے بعد میں نے اس کو لا کر یہاں رکھ لینا ہے. اور اب میں دوبارہ ٹرانسفارم میں چلا جاتا ہوں. ٹرانسفارم میں جانے کے بعد اس کی بھی میں ہورزنٹل کاپیز لے لیتا ہوں تقریباً 7 پکسل پر. سوری, ہورزنٹل نہیں, مجھے ورٹیکل لینی ہوگی. 7 پکسل پر میں اس کی کچھ کاپیز بنا لیتا ہوں اور اسے اوکے کر لیتا ہوں. چاہے تو اس کا سٹروک آپ بعد میں بھی کم زیادہ کر سکتے ہو, کوئی حرج نہیں. اب جو ہے آپ بے شک اس کو ایکسپینڈ کر لیں. ایکسپینڈ کرنے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہم نے کچھ روٹیٹ کیا تھا, تو یہ بھی تھوڑا سا روٹیٹ کر لے, اسے تھوڑا اوپر اٹھا لے. یہ جگہ کچھ بچ رہی ہے, یہاں پر بھی ہم ایفیکٹ بنا لیتے ہیں. تو اس کے لیے سمپلی میں کر رہا ہوں یہ کہ یہ شیپ اٹھا کے لاتا ہوں, اسے تھوڑا سا چھوٹا کر لیتا ہوں, ایک دوسرا اٹھا لیتا ہوں, اس والے کا کلر میں ریڈ کر لیتا ہوں اور اسے سب سے ٹاپ پر لے آتا ہوں. یہ جو شیپ ہے اس کا موڈ بے شک آپ نارمل کر لے تو اب یہ وہاں پر نظر نہیں آئے گا. اب ان دونوں کو سلیکٹ کر لے آئے یہاں اس کی کاپی بنا لے. کاپی کرنے کے بعد اسے فلپ کر لے, ورٹیکل ہورزنٹل دونوں مرر کر کے لا کے یہاں رکھ لے. تو اسی طرح آپ جو ہے ماڈرن سٹائل کے فریم بنا کر اپنی ان کیلیگرافی کو مزید بھی خوبصورت کر سکتے ہو. جتنا اس میں آپ کام کرتے جائیں گے آپ کو بہت بیوٹیفل ورک دیکھنے کو ملے گا. تو امید کرتا ہوں کہ السٹریٹر میں اردو ٹائپوگرافی کے متعلق بہت سے سوالات کی کنفیوژن آپ کے ذہن سے نکل گئی ہوگی, اور اب جب آپ اس بارے میں مشق کریں گے تو اس میں آپ کو مزید پختگی حاصل ہوگی. تو جڑے رہیے میرے چینل سے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.